मैं आपके सामने फिर से हाजिर हूं। कल हमने बात की हामिद बशानी साहब से और हमने जिक्र उस डिस्कशन में हुआ और मकबूल जान साहब के उस बयान को लेकर। तो मैंने सोचा कि हिंदुस्तान के ऐसे बहुत सारे मुसलमान हैं जो हो सकता है इन लोगों के ऐसे वाहियात बयानों को सुनकर जो है वो बहुत ही ज्यादा मुश्किल में पड़ जाते हों कि ये क्या कह रहा है, मजहबी बातों का हवाला दे रहा है। तो मुल्क में अमन को कायम करने के लिए बहुत जरूरी है कि हम हमारे मुल्क के जो उलेमा इकराम है उनसे हम बात करें और जानने की कोशिश करें कि ये जो हजरात है पाकिस्तान से जो जिहाद की बात करते हैं, गजवा हिंद की बात करते हैं, इसका असल में इस्लामिक पर्सपेक्टिव में कहीं पर कोई जिक्र है भी या नहीं। इस पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है शिकागो से मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजिदी साहब ने। प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है साहब। शुक्रिया। तो मुफ्ती साहब, इससे पहले कि हम हमारी गुफ्तगू का आगाज करें, बेहद जरूरी है कि हम और मकबूल जान और जायद हामिद जैसे लोगों को एक बार जरा गौर से सुने और जानने की कोशिश करें कि आखिर इनका पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कितना मेल खाता है। तो पहले आए इनको जरा सुनते हैं। गजवा हिंद के हवाले से हम बार बार रिपीट करेंगे। देखिए, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। सईदी रसूलुल्लाह ने पूरी मिलिट्री स्ट्रैटेजी आखिर वक्त की दे दी है। कुस्तुनतुनिया के फतह करने की बिशारत आपने 900 साल पहले दे दी थी। पूरी मुसलमान सल्तनतें, उमैयद हो या अब्बासी हो या खिलाफत उस्मानिया हो, ये हमले करते रहे कुस्तुनतुनिया पर कि सईदी रसूलुल्लाह ने फरमाया था कि ये फतह होगा और जो फौज फतह करेगी जन्नती है, जो सुल्तान फतह करेगा वो जन्नती है। मुसलमान फौजों को कभी शक नहीं था हुजूर की हदीस पर। आज पाकिस्तानी कौम को यह सआदत दी गई है 1400 साल के बाद कि गजवा हिंद की क़यादत पाक फौज ने करनी है। इसके साथ शामिल होंगे और दस्ते अफगानिस्तान के लोग। हामिद साहब, इसको गजवा हिंद क्यों कहा जाता है? बिकॉज गजवा तो वो जंग है जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शरीक होते हैं, आप शिरकत करते हैं। बहुत अहम सवाल है। हदीस की किताबों में इसको गजवा हिंद ही लिखा गया है। हदीस की किताबों में बाकायदा चैप्टर्स बने हुए हैं हदीसों के गजवा हिंद के नाम से। तो ये नाम खुद सईदी रसूलुल्लाह ने दिया है। अब उलमा इस पर दो राय देते हैं, एक इसके ज़ाहिरी इल्म की राय है, एक हकीकत की राय है। ज़ाहिरी इल्म की राय यह है कि यह इतनी बड़ी जंग है कि इसका अजर गजवे के बराबर है। जैसे आप एक गजवे में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यह बेसिक बात है, हकीकत नहीं है। हकीकत यह है जो असल हकीकत है, और यह भी हकीकत बात है कि इसका अजर गजवा जितना, इसमें कोई शुबा नहीं है। असल हकीकत बात यह है कि इस जंग की रूहानी क़यादत खुद सईदी रसूलुल्लाह फरमाएंगे। यह रियलिटी है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और कुरान पाक की तालीमात के हिसाब से अगर आप अपने आप को इंटरप्रेट करते हैं तो आपके सर पे खड़ी है ये जंग जो है। अब देखिए, 1400 साल पहले किसी को नहीं पता था हिंद की लड़ाई होगी। आपने सबसे पहले तो फलसफा ये बताया कि खराबल सिंध बिल हिंद व खराबल हिंद मिनस्सीन, खराबल हिंद मिन कि सिंध जो है हमारा इलाका सिंध है। ये उस जमाने में सिंध कहलाया जाता था। देबल है, बलोचिस्तान है, अब हड़प्पा तक तो आता था सारी सिविलाइजेशन, ठीक पुराने। तो सिंध को जब भी बर्बादी आएगी, खराबी आएगी, वो हिंदुस्तान की तरफ से, हिंद की तरफ से आएगी। वो खराबल हिंद बिस्सीन, और हिंद की तबाही जो है वो चीन करेगा। अब किसी को अंदाजा था? वो चीनी जो कभी लड़ते ही नहीं थे। तो आपने उस वक्त एक फॉरेन पॉलिसी गाइडलाइन हमारे लिए भी दे दी थी। दूसरी आपने ये फरमाया था कि देखें, दो लश्कर ऐसे हैं कि जिन लश्करों को अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम की आग से आज़ाद कर दिया। एक वो लश्कर जो हिंद पे हमला करेगा और फतह करेगा, और दूसरा वो लश्कर जो ईसा इब्ने मरियम के दरमियान होगा। उसमें भी रसूलुल्लाह की बड़ी कमाल हदीस है। जो लोग समझते हैं हदीसें गलत, आज सामने नजर आना शुरू हो गए। जंग क्या भारत के मुफाद में है? मैं तो हमेशा भारत के मुफाद में नहीं है। मैं तो हमेशा जो है अपनी इस सारे मामलात को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और कुरान की उससे हमेशा इंटरप्रेट करता हूँ। मुझे इतना पता है कि अब जो जंग हुई, जो हालात हम पहुंच चुके हुए हैं, जिस तरह की सिचुएशन बिल्टअप हो चुकी हुई है, तो अब ये फाइनल गजवा हिंद की जंग ही होगी। इसके अलावा और कोई जंग नहीं है। तो दोस्तों, हमने अभी और मकबूल जान और जायद हामिद को गजवाए हिंद पर बात करते हुए सुना, और इसे सुनकर अगर कोई हिंदुस्तानी जो इसे देखता हो, सुनता हो इन लोगों को, और इस किस्म की बातों को सुनता हो, उसे एक मर्तबा नहीं 1000 मर्तबा सोचना चाहिए कि ये लोग कौन हैं, आखिर इनका एजेंडा क्या है, ये चाहते क्या हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारे मुल्क में जो अमन है ये लोग
उसको डिस्टर्ब करना चाहते हो, इनका कोई बहुत बड़ा कोई एजेंडा हो कि चलें हमारी जो जंग है जो हम सीधी सीधी नहीं जीत सकते, क्यों ना हम उस मुल्क में उस मुआशरे में हम इस किस्म की बातों को डाल दें ताकि दो कौमों का एक दूसरे के ऊपर से एतबार जो है वो खत्म हो जाए और वो अपने आप में ही लड़कट मरें और हमें बगैर हथियार उठाए हम इस जंग को जीत जाएं। मुफ्ती साहब, आपने इन दोनों हजरात को सुना और सुनकर आपका पहला रिएक्शन क्या है? देखिए, सबसे पहला रिएक्शन यही है कि हर मुल्क में उसकी एक पॉलिसी होती है। पाकिस्तान की भी यकीनन एक पॉलिसी होगी कि भाई इंडिया के खिलाफ जिस तरीके से जितना भी प्रोपेगेंडा पॉसिबल हो उतना करना चाहिए, मीडिया के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए। तो ऐसे बहुत से लोग हैं, खुसूसन ज़ैद हामिद जैसे लोग के जो ISI के इशारे के ऊपर मुख्तलिफ तरह के इंटरव्यूज देते रहते हैं, टीवी के ऊपर आकर शो करते रहते हैं। मैं ज़ैद हामिद का इंटरव्यू कोई तकरीबन 8-10 साल से मैंने मुख्तलिफ मौके पर उनके इंटरव्यू सुने हैं। तो वो जैसे नौजवानों के अंदर एक जोश पैदा करना, जो होश के बगैर हो, वो उनका असल में एजेंडा है। और ये मकबूल जान के बारे में मैं ये कहूंगा कि उनके पास मालूमात तो बहुत हैं, लेकिन वो एक स्कॉलर नहीं है। वो एक सहाफी हैं, एक वहां के जो गवर्नमेंट सर्वेंट रह चुके हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो एक इस्लामिक स्कॉलर हैं और वो जो बात कहेंगे वो सही होगी, बल्कि उसको जो स्कॉलरशिप है, जो उसके टूल्स हैं और उसका जो स्टैंडर्ड है, उसके मेयार पर परखा जाएगा, उसके मेयार पर रखा जाएगा और उसके बाद ये तय किया जाएगा कि जो बात वो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं या नहीं। अभी तक की जो आपने मुझे दिखाई है उनकी वीडियो, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वो बात गलत कह रहे हैं। जी, तो अगर मैं ये कहूं, आपसे पूछूं, और बड़ा मेरा सीधा सवाल होगा कि क्या इस किस्म की कोई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जिसमें कि मुसलमानों को ये पैगाम दिया गया है कि आप हिंदुओं के खिलाफ जो है गजवाए हिंद करें? नहीं, ऐसी कोई हदीस नहीं है, लेकिन एक जंग की हाँ, आप बात करें। जी हाँ, मैं थोड़ा सा उस हदीस के ऊपर बात करने से पहले बैकग्राउंड जरूर बताना चाहूंगा कि जितने भी इब्राहिमिक रिलीजन हैं, और 3 इब्राहिमिक रिलीजन हैं जिसमें ईसाइयत है, यहूदियत है और फिर इस्लाम है। तीनों के यहाँ प्रोफेसीज मिलती हैं और इसको ये एक रिलीजियस ब्रांच है जिसको हम एस्केथोलॉजी कहते हैं। एस्केथोलॉजी का मतलब ये होता है कि भाई दुनिया जब खत्म होगी तो उसमें क्या क्या अलामतें पाई जाएंगी, किस तरह बड़ी बड़ी जंगें होंगी और आखिरकार कयामत आ जाएगी, कयामत के बाद क्या होगा। ये पूरी जो ब्रांच है इसको एस्केथोलॉजी कहा जाता है। और तीनों मजहबों में प्रोफेसीज मौजूद हैं, ओल्ड टेस्टामेंट में है, न्यू टेस्टामेंट में है, कुरान में भी कुछ अलामतें हैं और इसी तरीके से हदीस के अंदर बहुत तफसील के साथ बहुत सी बातें जिक्र की गई हैं। लेकिन प्रोफेसीज का मतलब ये नहीं होता कि मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई बात कही तो वो हमेशा मुसलमानों ही के मफाद में होगी। मैं एक मिसाल देता हूं। एक हदीस है, वैलुन लिल अरब मिन शर्रिन कद इक़तरब। इस हदीस का मतलब यह है कि अरबों के लिए हलाकत का वक्त करीब आ गया है। अब अरबों से मुराद यहां मुसलमान ही है, तो मुसलमानों की हलाकत की पेशन गोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर की है। अब ये कोई कहने लगे कि भाई ये कैसी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ही उम्मत के कुछ लोगों की हलाकत की पेशन गोई कर रहे हैं, वो इसलिए कि एस्केथोलॉजी का मतलब ये नहीं होता कि अपने लोगों को किसी काम के लिए तैयार किया जाए कि भाई तुम हमला कर देना या हमले का दिफा कर लेना, बल्कि एक चीज होने वाली है उसको बयान करना मकसद होता है। या इसी तरीके से एक और हदीस आई है, उसमें तो काबे के डिमोलिशन का जिक्र है कि आखिर जमाने में अफ्रीका का एक बादशाह आएगा, वो काबे को डिमोलिश कर देगा। तो इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस इंडिया के ताल्लुक से है और यह हदीस सही है। इसके जो नरेटर्स हैं वो 2 हैं और ये बहुत पॉइंट की बात है, इसलिए मैं चाहूंगा कि आप भी और जो नाजरीन हैं वो थोड़ा गौर से सुने। देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कंपेनियंस हैं, जिनको हम सहाबा कहते हैं, उनमें एक सहाबी हैं, उनका नाम है अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु। इन सहाबी की, इन कंपेनियन की सबसे ज्यादा नरेशंस हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, 5000 से जायद हैं। तो एक तो हदीस इनकी है और एक और कंपेनियन है, उनका नाम है सौबान। एक नरेशन उनकी है, एक रिवायत और हदीस उनकी है। तो सबसे पहले मैं सौबान की जो रिवायत है रजी अल्लाह अन्हु की, वो मैं आपको बयान करना चाहूंगा। तो सौबान रजी अल्लाह अन्हु ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, और ये बिल्कुल सही हदीस है, कि मेरी उम्मत की 2 जमातें ऐसी होंगी कि जिनको अल्लाह ताला जहन्नम की आग से आजाद कर देगा। पहली जमात तो वो होगी जो हिंदुस्तान के ऊपर हमला करेगी, और दूसरी जमात वो होगी जो ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम के साथ होगी। ठीक है, ये हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, सौबान रजी अल्लाह अन्हु इसके नरेटर हैं। लेकिन अभी ये बात अधूरी है। वो अधूरी इसलिए है कि अब हम ये देखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को और किन किन लोगों ने किस अंदाज से बयान किया है। तो मैंने अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु का नाम लिया, जो सबसे ज्यादा रिवायत करने वाले और नरेट करने वाले हैं।
उन्होंने इस हदीस को दो तरीके से बयान किया है। उनमें से एक तरीका काफी है, वो ये फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें गज़वा हिंद के बारे में बताया कि भाई एक जंग होगी हिंदुस्तान में, और उन्होंने मुझसे कहा कि सिंध और हिंद की तरफ, याद रखिए कि उस जमाने में हिंद और सिंध अलग नहीं थे, ये तो अब हुए हैं। सिंध और हिंद की तरफ एक लश्कर भेजा जाएगा, और ए अबू हुरैरा, अगर तुमने वो जमाना पाया, ये अबू हुरैरा से कहा जा रहा है, ए अबू हुरैरा अगर तुमने वो जमाना पाया तो मैं चाहूंगा कि तुम अपनी जान और माल उसमें लगाओ। अगर तुम शहीद हो गए बहुत अच्छी बात है, और अगर तुम वापस आ गए तो अल्लाह ताला तुम्हें जहन्नम की आग तुम पर हराम कर चुके होंगे। इसका मतलब यह हुआ कि जिस गज़वा हिंद की बात इस हदीस में कही जा रही है वो फर्स्ट सेंचुरी के अंदर ऑलरेडी हो चुका है, और उसके अपने असबाब हैं, कि वो गज़वा क्यों हुआ था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि क़यामत तक या हमारे दौर में या आगे चलकर आज से 10 साल बाद, 20 साल बाद, 100 साल के बाद कोई भी लड़ाई होगी तो उसको गज़वा हिंद कह दिया जाए। इस्लामिक स्कॉलरशिप में एक बहुत ही मशहूर नाम है, उनका नाम यह है, बहुत मशहूर मुफस्सिर है जिन्होंने कुरान की तफसीर भी की है, इनका नाम है इब्ने कसीर। इब्ने कसीर इन अहादीस को रिवायत करने के बाद ये कहते हैं कि ये गज़वा हिंद फर्स्ट सेंचुरी के अंदर हो चुका है। फर्स्ट सेंचुरी इस्लाम की जो फर्स्ट सेंचुरी आफ्टर हिजरा, तो ये उसके अंदर हो चुका। तो अब पाकिस्तान के कुछ लोग अगर इसको अपने ऊपर फिट करने लगे, या हिंदुस्तान के कुछ लोग इससे खाइफ होने लगे, डरने लगे कि भाई इसका मतलब तो ये हुआ कि हिंदुस्तान के मुसलमान खूब प्लानिंग कर रहे हैं, मदरसों के अंदर खूब ट्रेनिंग दी जा रही है, ये बिल्कुल गलत है। गज़वा हिंद क्या है साहब, ये बताएं। गज़वा हिंद एक जंग जो हिंदुस्तान में होगी। ठीक है, थोड़ा सा इसको डीपली समझाएं, किस किस्म की जंग होगी, क्या मिसाल के तौर पर जो जिस गज़वा हिंद की इस हदीस के अंदर बात हो रही है, और मैंने एक नाम लिया इब्ने कसीर का, उन्होंने जिस जंग की तरफ इशारा किया है वो दरअसल मोहम्मद बिन कासिम का हमला है जो राजा दाहिर के दौर में हुआ है, और उसके पीछे भी एक पूरा बैकग्राउंड है। वो बैकग्राउंड मैं आपको मुख्तसर बयान करना चाहूंगा, और ये बैकग्राउंड मैंने चचनामे से लिया है। चचनामा जो है वो सिंध की तारीख का सबसे मोतबर, सबसे ऑथेंटिक जरिया है। उसमें उन्होंने लिखा है कि दाहिर के दौर में इराक में गवर्नर थे, और जो इस्लामिक कैलिफेट के अंदर इराक आता था, तो वहां पर एक गवर्नर थे, उनका नाम था हज्जाज बिन यूसुफ। हज्जाज बिन यूसुफ के सेक्रेटरी थे, उनका नाम था सईद। उनका मर्डर और असैसिनेशन हो गया। जिसने असैसिनेशन किया उसका नाम था मोहम्मद बिन हारिस अल्लाफी। वो अपने साथियों के साथ, पूरे अपने कबीले के साथ वहां से भागकर सिंध आ गया राजा दाहिर के पास। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने सबसे पहले राजा दाहिर को यह कहलवाया कि हमें जो तुम्हारे पास क्रिमिनल्स हमारे यहाँ के आए हैं, जो दहशतगर्द तुम्हारे यहाँ आए हैं, जिन दहशतगर्दों को तुमने पनाह दी है, वो हमें वापस चाहिए। राजा दाहिर कोई अच्छे कैरेक्टर का इंसान नहीं था, ये भी पूरे चचनामे के अंदर साफ लिखा हुआ है। तो उसने इस रिक्वेस्ट को जो हज्जाज बिन यूसुफ के पास से आई थी उसको इग्नोर कर दिया, और मोहम्मद बिन हारिस अल्लाफी और उसके जो साथी थे उनको सरेंडर नहीं किया। उसके बाद गवर्नर ने अपने दामाद मोहम्मद बिन कासिम को बाकायदा आर्मी लेकर सिंध के ऊपर हमला करने के लिए भेजा, ताकि मोहम्मद बिन हारिस अल्लाफी को उसके किए की सजा दी जा सके। मैं यहां पर यह कहना चाहूंगा तमाम लोगों को, और मैंने इससे पहले भी एक वीडियो के अंदर यह बात कही है, कि अगर मोहम्मद बिन कासिम के हमले का मकसद हिंदुस्तान में इस्लाम को फैलाना होता तो फिर सिंध के ऊपर यह बात आकर न रुकती, बल्कि गुजरात में भी आते, गुजरात से आगे जहां आज यूपी है, बिहार है, वहां तक चलते रहते। लेकिन गवर्नर ने, हज्जाज बिन यूसुफ ने, जब उनकी मुहिम पूरी हो गई तो मोहम्मद बिन कासिम को वापस बुला लिया कि आपका काम पूरा हो गया, जिन क्रिमिनल्स को आपको सजा देनी थी वो उन क्रिमिनल्स को सजा दे दी गई, अब आप वापस लौट जाएं। तो ये दरअसल वो गजवा है कि जिसकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई की थी, और इस गजवे को मतलब ये कि अगर आप इसका पूरा बैकग्राउंड देखें तो जाहिर है कि ये दहशतगर्दों को पकड़ने के लिए गजवा हुआ था। और इससे बेहतर, और इससे आज के दौर में भी अगर आप देखें कि अमेरिका ने जिन मुल्कों के ऊपर हमला किया है, क्या यही नैरेटिव नहीं था? मैं ये कहता हूं कि आप उस नैरेटिव को रिजेक्ट कर दीजिए, लेकिन दुनिया की एक बड़ी तादाद ने उस नैरेटिव को एक्सेप्ट किया है कि भाई अफगानिस्तान पर हम हमला इसलिए कर रहे हैं कि चूंकि यहां पर दहशतगर्द छुपे हुए हैं। ये अमेरिका का नैरेटिव था। तो ये गजवा हिंद है जी। एक आपने मोहम्मद बिन कासिम की अभी बात की, तो मैं एक थ्योरी ये भी है कि मोहम्मद बिन कासिम जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कुछ रिश्तेदार थे जो अपनी जान बचाकर राजा दाहिर के यहाँ पे पनाह मांगने गए, वो उसने जंग इस सूरत हाल में की, और वो मारना चाहता था हमारे जो पैगंबर हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी फैमिली को मारना चाहता था, इसलिए उसने राजा दाहिर के ऊपर अटैक किया और राजा दाहिर ने उनकी जान बचाई। आप इसके बारे में क्या? ये नैरेटिव बिल्कुल गलत है, इसका तारीख की किताबों में कहीं तस्कीरा नहीं मिलता है।
ہندوستان میں کچھ فیملیز نے اس کا دعویٰ کیا آج سے تقریباً کوئی 60-70 سال پہلے کہ بھئی اس طریقے کے ساتھ ہمارے بڑوں کے ساتھ اس طریقے کی کوئی بات ہوئی تھی اور یہاں سے راجہ داہر نے جو ہے ایک فوج بھیجی تھی اور یہ لوگ حسینی برہمن کہلاتے ہیں. یہ پورا نیریٹو جو ہے بھی 60-70 سال سے چلا ہے. ہسٹری کی، اسلامک ہسٹری کی کسی بھی کتاب میں، چاہے وہ شیعوں کی طرف سے ہو یا سنیوں کی طرف سے ہو، اس واقعے کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے. یعنی اگر یہ واقعہ ہوتا کہ بھئی حجاج بن یوسف نے اس لیے بھیجا تھا تو شیعوں کی ہسٹری کے اندر یہ بات ضرور ہونی چاہیے تھی، چونکہ حجاج بن یوسف کو شیعہ برادری پسند نہیں کرتی ہے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ شیعہ برادری کھڑی رہی ہے اور ان کا آج بھی ماتم مناتی ہے، تو ظاہر ہے کہ ان کی کتابوں میں تو ہونا چاہیے تھا. چلو سنیوں کی کتابوں میں نہ ہو، لیکن شروع سے لے کر آپ آج تک کے چچنامہ سمیت پڑھ جائیے، اس میں اس واقعے کا کہیں کوئی ذکر ہے ہی نہیں. مگر آپ نے سنا ہے جو میں کہہ رہا ہوں اس کو؟ ہاں، یہ کسی نے یوٹیوب ویڈیو ڈالی، اس کے بعد وہ پاپولر ہو گئی. تو یہ سنی سنائی باتیں تو دنیا میں چلتی رہتی ہیں، ان کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. ہسٹری کو ہسٹوریکل کتابوں سے ہی سمجھنا چاہیے. جی، شاہ ولی ہیں ایران کے، ان کی ایک پروفیسی ہے، بھوشیہ وانی ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان ایک جنگ ہوگی. آپ کا ان کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ شاہ ولی کے بارے میں سنیے. تقریباً 700-800 سال پہلے یہ شام میں پیدا ہوئے تھے اور انہوں نے مائگریٹ کیا اس زمانے میں جو آج کا ایران ہے، فارس اس کو کہا جاتا تھا. تو یہ مائگریٹ کر کے یہاں آ گئے، یہاں سیٹل ہو گئے. ایک بڑے بزرگ آدمی تھے. ان کے بہت سارے اشعار ہیں اور ان کے جو اشعار ہیں، جو دیوان جس کو ہم پوئٹری کا کلیکشن کہتے ہیں، دیوان غالب بہت لوگوں نے سنا ہوگا، تو ان کا جو سب سے پہلا کلیکشن ہے، اور وہی ایک کلیکشن ہے، پہلا کیا وہی ایک کلیکشن ہے، وہ تقریباً آج سے 250-300 سال پہلے ایران میں چھپا. اور جن اشعار کا یہ لوگ حوالہ دیتے ہیں، پاکستانی میڈیا میں آتا ہے کہ بھئی شاہ نعمت ولی نے پیشن گوئی کر دی، انڈیا پاکستان میں جنگ ہونی ہے اور سرحد سے پٹھان آنے ہیں اور وہ ہندوستان کے اندر تباہی مچا دیں گے، وہ سارے اشعار اس میں لکھے ہوئے ہیں. یعنی اس میں نہیں لکھے ہیں، بلکہ شاہ نعمت کی طرف وہ منسوب ہیں. تو یہ سارے کے سارے اشعار تقریباً 2000 کے قریب ہیں، اس دیوان کے اندر موجود نہیں ہیں. یہ ایسا ہی ہے کہ جیسا کہ آپ اقبال کا دیوان چھاپیں اور اس میں ان کی جو مشہور نظم ہے شکوہ جواب شکوہ وہ نہ ہو، اور کوئی آدمی یہ کہنے لگے، یعنی نہ کسی کو پتا ہو کہ بھئی شکوہ اور جواب شکوہ جو ہے وہ اقبال کا کلام ہے، اور کوئی آدمی یہ کہنے لگے بھئی میرے پاس ایک پرچی ملی ہے اس میں اشعار ہیں اقبال کے، اور دنیا میں کسی کو نہ پتا ہو کہ اقبال کے وہ اشعار ہیں، تو کیا کوئی اس کو تسلیم کر لے گا؟ بالکل ایسے ہی شاہ نعمت کی طرف، شاہ نعمت ولی کی طرف یہ اشعار منسوب کر دیے گئے. سب سے پہلے کچھ اشعار، ان 2000 میں سے کچھ اشعار جو ہیں وہ 1857 کے بعد لوگوں کے سامنے آئے. کسی نے ویسے ہی اشعار چھاپ دیے اور ان کی طرف منسوب کر دیا. اس میں تیمور کا نام تھا، بابر کے بارے میں ذکر تھا، اکبر کے بارے میں ذکر تھا. تو ظاہر ہے کہ ان لوگوں کا زمانہ گزر چکا تھا، تو ایسے اشعار فیبریکیٹ کرنے میں بڑی آسانی تھی لوگوں کو جو ان واقعات سے متعلق ہوں جو پہلے ہو چکے. اس کے بعد یہ اشعار چلتے رہے. 1947 جو کہ ایک انقلاب کا دور تھا، حالات بڑے خراب تھے، اس وقت بھی کچھ لوگوں نے موٹیویٹ کرنے کے لیے کچھ نئے اشعار شاہ ولی کی طرف منسوب کر کے شائع کیے، اور اس میں انگریزوں کا تذکرہ تھا کہ بھئی ان کی جو دور حکومت ہے وہ 100 سال تک رہے گا. اس کے بعد وہ اشعار چھپتے رہے. اس کے بعد تقریباً 1970s کے آس پاس پھر اور اشعار چھپے، اور اس کے اندر ہندوستان پاکستان کا جو کانفلکٹ ہے اس کا تذکرہ ہے. یہ جو میں آپ کو ساری بات بتا رہا ہوں، یہ کوئی میں اپنے گھر سے نہیں بتا رہا ہوں، بلکہ پاکستان میں ہی ایک میگزین 1976 میں، اس میگزین کا نام ہے محدث، اس میگزین کے اندر ایک صاحب نے پورا ایک آرٹیکل لکھا ہے تحقیقی، جس میں اس بات کو ثابت کیا ہے کہ جو 2000 اشعار ہیں یہ فیبریکیٹڈ ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی ان کی حقیقت نہیں ہے. اور اگر یہ شاہ نعمت ولی کے اشعار ہوتے تو ان کے دیوان میں ضرور ہوتے، چونکہ ان کے دیوان کو یہ اشعار ہی زندہ رکھ سکتے تھے، چونکہ ان اشعار کی بہت پولیٹیکل ویلیو ہے. تو اتنے اہم اشعار وہ اپنی کتاب میں نہ رکھ کر وہ کہیں چھوڑ کے چلے جائیں، اور اس کے بعد وہ 1857 میں ڈسکور ہوں لوگوں کو، اور وہ بھی انڈیا میں ڈسکور ہوں، ایران میں ڈسکور نہ ہو، تو یہ عجیب بات ہے. جی، وہ مسلمان جو ہندوستان میں بستے ہیں، پاکستان سے بھی ایک بڑی آبادی ہے جو انڈیا میں مسلمانوں کی ہے، اور وہ جب زاہد حامد اور مقبول جان جیسے لوگوں کو غزوہ ہند کے بارے میں بات کرتے ہوئے سنتی ہے، اور ان کے اس کال کو سنتی ہے کہ انڈیا پاکستان کو تم الگ کرو، یہ جنگ جو ہے یہ مسلمانوں کی ہے، اور ہمارے جو رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف سے یہ جنگ جو ہے نافذ کرنی ہے ہم نے، تو ایز این انڈین مسلم یا سوائے صرف مسلم آپ کیسا محسوس کرتے ہیں اندر سے، اور آپ ان تمام مسلمانوں کو جن کے من میں اس طرح کا کوئی شک ہو سکتا ہے، آپ کا ان لوگوں کو کیا پیغام ہوگا؟ دیکھیے، ہمارا جو طریقہ کار ہے انڈین مسلمز کا، میں بات بتا رہا ہوں، ہم لوگ جو یہاں رکے ہیں انڈیا میں، وہ ایک معاہدے، ایک ٹریٹی، ایک کووننٹ کے تحت رکے ہیں.
وہ ہماری جو ٹریٹی ہے وہ انڈین کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہے اور اس کانسٹیٹیوشن کے بنانے والوں کے ساتھ ہے کہ بھئی آپ نے اس کانسٹیٹیوشن میں مسلمانوں کو، اقلیتوں کو، مائنورٹیز کو فریڈم آف ایکسپریشن دی ہے، فریڈم ٹو رائٹ ٹو پریکٹس دیئر ریلیجن، یہ سب آپ نے دیا ہے، تو ہم یہاں پر رک رہے ہیں. تو ہم جو سٹیزن ہیں انڈیا کے، وہ بائی چانس نہیں بلکہ بائی چوائس ہیں. اور ہمارے نبی کی سنت یہ ہے کہ جب ایک مرتبہ معاہدہ کر لیا، سامنے والا اگر معاہدہ توڑ دے تو بات الگ ہے، لیکن تمہیں نہیں توڑنا ہے. تو اس اعتبار سے یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس معاہدے کو جو ہم نے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کیا ہے ہمیشہ اس کو برقرار رکھیں، اس کو آنر کریں. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پلوامہ میں جو اٹیک ہوا یقیناً افسوسناک واقعہ ہے کہ کچھ لوگ انسانوں کی جان گئی ہے. یعنی انسانیت کے تقاضے سے اگر دیکھا جائے، اگر آپ اس کو یہ نہ دیکھیں بھئی کشمیری کون ہے اور انڈین کون ہے اور پاکستانی کون ہے، تو جتنے بھی لوگ ہیں پوری دنیا میں جو انسانیت نواز ہیں وہ اس واقعے کے اوپر افسوس کر رہے ہیں. میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ جیش محمد ہو یا جتنے بھی یہ آؤٹ فٹس ہیں، میں ان سے ایک بات کہنا چاہوں گا. مثلا مسعود اظہر ہے. مسعود اظہر کشمیری تو ہے نہیں. مسعود اظہر شاید پنجابی مسلمان ہے. بالکل بھاگلپور سے ہی ہیں وہی. ٹھیک ہے بھائی، آپ کا کشمیر میں انٹرسٹ کیا ہے؟ ایک کشمیری مثلا چاہے وہ ملیٹنٹ ہو یا وہ سیپریٹسٹ ہوں، کسی بھی طریقے کا اگر وہ کسی موومنٹ میں حصہ لے رہا ہے، چلو اس کا ایک انٹرسٹ ہے. فور دا سیک آف دی آرگیومنٹ ہم نے اس کے انٹرسٹ کو جسٹیفائی کر لیا. لیکن مسعود اظہر جیسوں کا، حافظ سعید جیسوں کا کشمیر میں انٹرسٹ کیا ہے؟ اگر انٹرسٹ یہ ہے کہ بھائی ہم جہاد کر رہے ہیں، ہم مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہیں، تو میں ایک چیز ان سے پوچھنا چاہوں گا اور اس سوال کا جواب ان کے پاس صبح قیامت تک نہیں ہوگا. وہ یہ کہ چائنا میں ایگور مسلم کمیونٹی اس وقت ظلم کی چکی میں پس رہی ہے. 8 کروڑ سے زیادہ یہ مسلمان ہیں جن میں سے ہزاروں نہیں لاکھوں کو کانسنٹریشن کیمپ میں رکھا ہوا ہے. رپورٹس آ رہی ہیں کہ ان کو زبردستی شراب پلائی جا رہی ہے جو اسلام میں حرام ہے، زبردستی ان کو پورک کھلایا جا رہا ہے جو اسلام میں حرام ہے. تو گویا کہ ان کی یعنی نماز پڑھنے کے اوپر، ایک آدمی اگر مسجد میں جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا تو اس بنیاد پر اس کو گرفتار کر کے کانسنٹریشن کیمپ میں ڈال دیا. یہ حشر ہے. تو آپ نے چائنا کے مسلمانوں کے بارے میں کیا کیا ہے؟ یا ISI آپ کو اجازت نہیں دیتی کہ آپ چائنا کی پالیسی کے بارے میں نہیں بول سکتے؟ اگر آپ کو مسلمانوں کا اتنا ہی درد ہے تو آپ چائنا میں جائیے جہاں مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، ان کو کانسنٹریشن کیمپ میں رکھا جا رہا ہے. کیا جہاد صرف کشمیر کے لیے رہ گیا؟ کیا صرف ایک خطے کے لیے رہ گیا؟ تو یہ میں ان لوگوں کو کہنا چاہوں گا. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ دراصل یہ جو ایجنسیاں ہیں پاکستان کی، جہاں ان کا انٹرسٹ ہے وہاں ان لوگوں کو استعمال کر لیا جاتا ہے، اور جہاں ان کا انٹرسٹ نہیں ہوتا وہاں ان لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ خاموش رہنا. آپ مسعود اظہر کی یا اس جیسے لوگوں کی ایک بھی سپیچ ایسی نہیں سنیں گے کہ جس میں انہوں نے چائنا کے خلاف اپنی آواز اٹھائی ہو یا چائنا کو کنڈیم کیا ہو، چونکہ چائنا کا انٹرسٹ پاکستان میں اور پاکستان کا انٹرسٹ چائنا میں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارے اسٹیٹ کے پالے ہوئے لوگ ہیں. بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. عمران خان صاحب سے سوال پوچھا گیا، میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، ایک نیوز چینل پر یہ سوال پوچھا گیا کہ آپ یہ بتائیں کہ چائنا میں جو یوگر جو ہیں مسلمز، ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ فلسطینیوں پر ایک رائے رکھتے ہیں، کشمیریوں پر ایک رائے رکھتے ہیں، ان کے اوپر آپ کا کیا موقف ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ معاف کریں، مجھے اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے. تو پھر رپورٹر نے ان کو آگاہ کیا کہ اس قسم کے واقعات وہاں پیش آ رہے ہیں جن کا ذکر ابھی آپ نے کیا. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ میں اس کے بارے میں تحقیق کروں گا اور اس کے بعد میں اس موضوع پر کو میں ڈیل کروں گا. تو انہوں نے کہا کہ آپ ڈیل کیسے کریں گے چائنا کے ساتھ؟ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں جناب، چائنا کا ایک مخصوص ان کا ایک طریقہ ہے، وہ بڑے پرائیویٹلی بات کرتے ہیں، اور تو یہ ان کا وے آف ٹاکنگ ہے. تو میں جاؤں گا ان کے ساتھ پرائیویٹلی، میں اپنے ان ایشوز کو اٹھاؤں گا اگر ایسی کوئی بات ہے. تو میں سن کے حیران تھا. بھی ہندوستان کا بھی ایک طریقہ ہے، تو چاہیے آپ بھی مذاکرات کے ٹیبل پر اس حساب سے بات کریں. اب کچھ لوگ کہیں گے کہ آج جو ہے انڈین گورنمنٹ تو ہے ہی نہیں ٹاکس کے لیے ریڈی، تو ان کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ مودی صاحب تو 2014 میں آئے ہیں، اس سے پہلے انڈین گورنمنٹ ہمیشہ ریڈی رہی ہے، اور جب ٹاکس کی بات آئی ہے آپ نے کچھ نہ کچھ کیا ہے وہاں سے. مثلا لاہور میں جب ڈیکلریشن ہوا، ایک آخری بڑا ڈیکلریشن ہمارا شملہ معاہدے کے بعد لاہور میں ہوا، تو وہاں پر اس کے بعد میں کارگل ہو گیا. اس کے بعد میں جب اور آگرہ میں ٹاکس ہوئی تو پھر پارلیمنٹ پر اٹیک ہو گیا. پھر جب حالات اور اچھے ہوئے ہمارے،
اور اس وقت اگر آپ کو یاد ہو IPL میں پاکستانی ٹیم یہاں پہ کھیل رہی تھی, ہمارے پلیئرز, کبھی سوچا نہیں تھا ہندوستان کے اندر بیٹھ کر کہ ہم شعیب اختر یا شاہد افریدی کے لیے بھی جو ہے چیئر کر رہے ہوں گے, لیکن ہماری عوام نے وہ بھی دیکھا, وہاں سے آرٹسٹ بھی آئے, سب کو سینے سے لگایا, اور اس کے بعد ممبئی کا واقعہ ہو گیا. تو مسلسل اس طرح کی ایک حرکت پاکستان کی طرف سے ہوتی آئی ہے. خیر عوامی سطح پر تو ہمیشہ سے ایک دوسرے کے لیے خیر سگالی کا جذبہ رہا ہے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ سعید انور نے جب 194 اسکور کیے تھے انڈیا میں, تو پورے اسٹیڈیم نے کھڑے ہو کر ان کو چیر کیا تھا, ان کو سلامی دی تھی. تو ایک بہت بڑا واقعہ تھا. میں نے وہ میچ دیکھا تھا اس میں. تو یہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو دونوں ملکوں کی جو عوام ہے ان کے درمیان مسئلہ نہیں ہے, بلکہ جو حکومتوں کے درمیان جو ان کی جو غلط پالیسیاں ہیں اس کی وجہ سے حالات خراب ہوتے جاتے ہیں. کشمیر کے تعلق سے بھی یہ بات ہمیں کہنی پڑے گی کہ کشمیریوں کے تعلق سے ہماری پالیسی وہ نہیں رہی جو ہونی چاہیے تھی. اور ہمیں ایسا لگتا ہے, میں اس کی مثال دوں, مثلا آپ جو ہے بازار گئے اور بازار سے آپ نے سامان لیا, اور جب آپ گھر لے کر آئے سامان تو اس کی جو ریپنگ تھی یا اس کی جو پیکنگ تھی وہ تو آپ نے رکھ لی, اور جو اصلی سامان تھا وہ کوڑے میں پھینک دیا. اگر آپ کشمیر کی بات کشمیریوں کے بغیر کرتے ہیں تو یہ ایسا ہی ہے کہ آپ نے تھیلا اٹھا کر رکھ لیا اور جو اس کے اندر سامان تھا اس کو پھینک دیا. یہ پالیسی کسی لینڈ مافیا کی تو ہو سکتی ہے لیکن حکومت کی نہیں ہو سکتی. کشمیر اگر کسی کو چاہیے تو کشمیری ساتھ آئیں گے. صوبہ تو کشمیریوں سے بنتا ہے, ورنہ تو وہ زمین کا ایک ٹکڑا ہے. اس موقع پر جب پلوامہ اٹیک ہوا تو کتنے افسوس کی بات ہے کہ پورے ملک میں جگہ جگہ معصوم نہتے کشمیریوں کے اوپر محض اس بنیاد پر حملے کیے گئے کہ وہ کشمیری ہیں. دہرادون میں ایک کالج سے ایک کشمیری ڈین کو صرف اس لیے نکال دیا گیا کہ اس کا تعلق کشمیر سے ہے. آپ کے میگھالیہ کے گورنر صاحب ٹویٹ کر کے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کشمیر کا اور کشمیری لوگوں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے کہ وہ انڈیا میں آ کر تجارت نہ کریں, اپنی کمائی نہ کریں. تو کیا ہم لوگوں نے, کیا کبھی انڈینز نے کشمیریوں کو یہ احساس دلایا ہے کہ آپ ہمارے اپنے ہیں؟ اور پھر ہم تو اس اعتبار سے پالیسی بنتی ہے. تو جس طریقے سے ہم کنڈیم کر رہے ہیں ان واقعات کو جو گزشتہ کچھ دنوں میں ہوئے ہیں, ہمیں ساتھ میں ان بجرنگیوں کو بھی کنڈیم کرنا چاہیے کہ جن کو CIA نے ملیٹنٹ آؤٹ فٹ قرار دیا ہے اور جن کی وجہ سے پورے ملک میں حالات خراب ہو رہے ہیں. یہ بالکل درست ہے. میں یہ بتا دوں کہ کل کا ہمارا جو پروگرام تھا تو ہمارے ساتھ میں جو مہمان تھے حامد بشانی صاحب, تو وہ بھی ان کا تعلق کشمیر سے ہے, اور میں نے خود بڑے ہی سخت لفظوں میں اس بات کی مذمت کی ہے کہ آپ کشمیر کے مسلمانوں کو جو ہندوستان میں اسٹوڈنٹس کے طور پر آپ اپنی سٹڈیز کر رہے ہیں, کوئی یہاں پہ اپنا بزنس کر رہے ہیں, کوئی ویسے ہی آئے ہوئے ہیں, اگر آپ ان سب کو ٹارگٹ کریں گے تو ہم کشمیریوں کو اپنے آپ سے اور دور کر رہے ہیں, ہم ان کو نزدیک نہیں لے کر آ رہے ہیں, جو کہ ہماری اپنی مشکلوں تو جو ہماری جو پرابلمز ہیں ان کو وہ آگے اور اس میں اضافہ ہوگا. اس کے بغیر سالو ہی نہیں ہو سکتا مسئلہ. جب تک آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے مسئلہ آپ سالو نہیں کر سکتے. ابھی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے, اس میں ایک آدمی ایک کشمیری کو مار رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ بولو ہندوستان زندہ باد. تو اس کشمیری نے جواب دیا کہ ہندوستان زندہ باد یہاں سے نکلتا ہے دل سے, یہ تمہارے کہنے سے نہیں نکلے گا. تو یہ ایک بہت اچھا جواب تھا. یہ ویڈیو وائرل ہوئی اور لیکن وہ آدمی اپنے مارنے سے باز نہیں آیا. تو یہ ایک عجیب یعنی لوگوں کے درمیان جنون کریٹ کر دیا گیا گزشتہ 4 سالوں کے اندر کہ جو بھی نہتہ ملے اس کو مار دو, اور جیسے ہی کوئی واقعہ ہو کہیں بھی رونما ہو تو اس کی بنیاد پر مظلوموں کو, نہتوں کو, کوئی اکیلا ملے تو اس کے اوپر حملہ کر دیا جائے. اس چیز کے اوپر کنٹرول کرنا ہندوستان کی لبرل اور جو اسٹیٹ کا کام ہے. رول آف لا کا ہونا بے حد ضروری ہے, اور ہمارے جیسے لوگوں کو کہ جو اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے بات کرتے ہوں, ہمیں اس کی سخت سے سخت لفظوں میں ان کی اس بات کی مذمت کرنی چاہیے, اور ہمیں یہ پیغام دینا چاہیے کہ یہ بالکل ناقابل برداشت ہے. اور ہندوستان کا جو سوشل فیبرک ہے وہ سبھی مذہبوں کو ملا کر بنا ہے, وہ ایک سیکولر فیبرک ہے. ہمیں اس فیبرک کو ہی جو ہے اپنے آپ میں پروٹیکٹ کرنا ہے, اور ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ان لوگوں کو جو چاہے وہ پاکستان سے ہوں یا ہندوستان سے ہوں, جو مذہب کا جو ہے حوالہ دے کر اور کسی ظلم کو جو ہے بڑھاوا دے رہے ہیں, ان لوگوں کو ہمیں بالکل بھی ٹالریٹ نہیں کرنا چاہیے. یہ دشمن ہے انسانیت کے سب سے پہلے, تو اس کے بعد میں ہمارے ملک کے, ہماری قوموں کے اور ہمارے امن کے. تو خیر مفتی صاحب,
हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान जो है जिन कश्मीरियों की बात कर रहा है, जिस स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की बात कर रहा है, उसमें कश्मीर वैली एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है। ये 5 डिस्ट्रिक्ट्स में ज्यादा प्रॉब्लम है। बाकी यहाँ वहां पे लद्दाखी भी हैं, वहां गुज्जर भी हैं, बकरवाल भी हैं। जम्मू की एक बड़ी बात ये तो वहां पे वो तो कोई आजादी की मांग नहीं कर रहे हैं वहां पर। खैर वो एक अलग मौजू है, उस पर फिर कभी बात करेंगे। आज मजहबी कॉन्टेक्स्ट में बिकॉज आप आए हैं तो बहुत सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों के जहन में ऐसे सवाल होंगे जिनको यहाँ पर जानना बेहद जरूरी है हमारे लिए। तो आप ये बताएं, ये जो खुदकुश हमलावर था आदिल डार, इसने तो ये कहा कि जब आप मेरे इस पैगाम को सुन रहे होंगे मैं जन्नतों के मजे लूट रहा हूंगा। तो क्या इस्लाम में खुदकुशी की इजाजत है? देखिए, इसका जवाब सबसे बेहतर ये हो सकता है, हदीस और कुरान में क्या लिखा है तो मैं बाद में बताऊंगा। खुद पाकिस्तान में 16 जनवरी 2018 को इस्लामाबाद में एक यूनिवर्सिटी है, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी, वहां से एक फतवा और वहां से एक बुकलेट निकली है और उसमें 2000 रिलीजियस स्कॉलर्स के साइन हैं, जिसमें उन्होंने सुसाइड अटैक को इस्लाम की रोशनी में हराम करार दिया है। ये पाकिस्तान में निकली है किताब, और इसमें 2000 उलमा के, जो बहुत चोटी के उलमा हैं, जो सारी दुनिया के अंदर उनको इज्जत की निगाह से देखा जाता है, वो सारे उसके अंदर शामिल हैं। ये तो बात है 2018 की। 2018 से 10 साल पहले 2008 में देवबंद से, जो कि इंडिया में मुसलमानों का सबसे बड़ा मरकज है, वहां से 2008 में दहशतगर्दी के ताल्लुक से एक फतवा निकल चुका है कि दहशतगर्दी का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये हराम है। और सुसाइड बॉम्बिंग जो है या सुसाइड अटैक, वो दहशतगर्दी में सबसे, समझ लीजिए कि एक लास्ट लेवल है, उससे आगे लेवल और क्या होगा। तो अगर हर तरह की दहशतगर्दी हराम है तो जाहिर है कि यह भी हराम है। और रही बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया है कि अगर कोई शख्स अपने आप को पहाड़ की चोटी से गिराकर कत्ल कर ले तो वो जहन्नम में हमेशा अपने आप को गिरता हुआ पाएगा, वो जहन्नम के अंदर गिरता रहेगा। अगर कोई आदमी लोहे को अपने पेट में घुसाकर अपनी जान ले लेता है तो जहन्नम में वो लोहा अपने पेट में घुसाता रहेगा, ये उसकी सजा है। तो ये कैसे कहा जा सकता है कि सुसाइड अटैक या जिसमें इंसान की अपनी जान हर हाल में जानी है, वो जायज हो सकता है या उसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश है? कतअन नहीं, इसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है। और हमेशा शुरू से लेकर ईस्ट में चले जाएं, वेस्ट में चले जाएं, आप अरब में चले जाएं, बर्र सगीर में आ जाएं, यहाँ के उलमा ने उसको कंडेम किया है और उसके खिलाफ फतवा दिया है। जी, तो वो लोग जो सुसाइड अटैक को वेलकम करते हैं और सुसाइड अटैकर्स को ये कहते हैं कि काश हमें इनसे मिलने का मौका मिलता, जो कि अभी हाल ही में मौलाना मसूद अजहर ने जो है अपनी ऑडियो टेप में ये बात बयान की कि ये मेरी बदकिस्मती है कि मुझे शहीद आदिल डार से मिलने का मौका नहीं मिला, काश उनकी जियारत का मुझे मौका मिला होता। तो ये नहीं सुनी, लेकिन मैं उनसे कहना चाहूंगा कि भाई आप भी बेल्ट वेल्ट लगा के अपने आप को फाड़ लें, तो अगर यही इतना ही शौक है तो आप, यानी ये अपनी तकरीरों के जरिए आप नौजवानों को वर्गलाते हैं कि मुझे मौका नहीं मिला, गोया कि उसने एक बहुत अजीम काम किया है और काश कि मुझे उसका हाथ चूमने का मौका मिल जाता। तो ये तो महज नौजवानों को वर्गलाने वाली बात हुई, इसका ताल्लुक हकीकत से नहीं है। अगर हकीकत से होता तो मसूद अजहर सबसे पहले ये काम कर रहे होते। जी, तो इसका मतलब ये है जनाब कि ये खैर खुद तो जो है अपनी जान बचवाने के लिए उन्होंने प्लेन हाईजैक करवा कर और फिर कंधार लेकर गए। इनको चाहिए था भी ये भी कोई इस तरह का एक्शन लेते वहां पर, मगर हम इस सारी बात का ये जो निचोड़ है वो हम ये निकालें कि वो लोग जो मजहब को निशाना बनाकर और ये कहते हैं कि ये बिल्कुल जायज है और हम इसका वेलकम करते हैं और काश कि हर कश्मीरी जो है वो इस किस्म का काम करे, उन माओं को बड़ा फक्र होगा। ये लोग असल में अपनी ही कौम के दुश्मन हैं, अपने मजहब के दुश्मन हैं और हत्ता कि अपने मुल्क के भी दुश्मन हैं। क्या ये कहना दुरुस्त होगा? बिल्कुल दुरुस्त होगा। मैं आपकी राय को यानी है कि सेकंड करता हूं और ये बताता हूं अपने नाजरीन को कि ये लोग, मुल्क तो चलिए बाद में बने हैं, बुनियादी तौर पर अगर मजहब का सहारा लेकर ये लोग किसी चीज को प्रमोट कर रहे हैं तो ये लोग इस्लाम के दुश्मन हैं। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, दारुल देवबंद का फतवा है और खुद पाकिस्तान के 2000 उलमा का फतवा इसके ताल्लुक से मौजूद है। जी, बहुत खूब। तो हमें ऐसे लोगों से दूर रहना चाहिए, इनकी जो स्पीचेस हैं नफरत से भरी हुई, उनको नहीं सुनना चाहिए। तो मुझे आप ये बताएं कि मैं आपको सिर्फ एक चीज जरूर कहना चाहूंगा, क्योंकि मसूद अजहर की स्पीचेस बहुत चलती हैं, आजकल भी यूट्यूब के ऊपर लोगों ने अपलोड कर दी हैं। अगर मुझे कभी मौका मिले कि मैं मसूद अजहर से बात करूं,
تو میں ان کی اسپیچ کو سامنے رکھ کر ان کے ایک ایک جملے کے اوپر ان کو بتا سکتا ہوں کہ یہاں اس نے غلط کہا ہے، یہاں اس نے غلط کہا ہے، یہ اسلام کی غلط انٹرپریٹیشن ہے، یہ اسلام کی غلط انٹرپریٹیشن ہے. پوری اس کی جو اسپیچز ہے وہ جذباتیت سے بھری ہوتی ہے اور اس کے اندر اسلام کی غلط انٹرپریٹیشن ہوتی ہے. نوجوانوں کو ورغلانے کے لیے وہ اسپیچز ہوتی ہیں اور ان کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ جو ایک خاص پاکستان کے اندر دھڑا ہے کہ جو دونوں ملکوں کے درمیان جنگ چاہتا ہے اور جو چاہتا ہے کہ کبھی بھی امن قائم نہ ہو، دراصل یہ اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کا ان کا مقصد ہوتا ہے. جی، کشمیر ویلی کے اندر انتہا پسندی کے ماحول کو بڑھاوا دینا اور جو نوجوان پیڑھی ہے ان کو ان کا ریڈیکلائزیشن کرنے میں جو پاکستان کی طرف سے سپورٹ آپ کہہ لیں یا ان تنظیموں کا جو سپورٹ رہا ہے، تو وہ کشمیر کے نوجوانوں کو اس قسم کے یہ جو گوریلا وارفیئر ہے اس کی طرف دھکیل رہا ہے. اسلامک پرسپیکٹو اس پر کیا ہے؟ کیا اس قسم کی جنگ جائز ہے؟ دیکھیے، اسلام میں گوریلا وار کا کوئی تصور نہیں ہے. سب سے پہلے یہ تصور چائنیز جرنل نے دیا ہے 600 BC میں. ان کا ایک ڈاکومنٹ ہے دا آرٹ آف وار، اس کے اندر گوریلا وار کا تصور دیا گیا اور اس کے بعد ویتنام میں اس کا یعنی پورا اس پر عمل کیا گیا اور امریکہ کو کے خلاف اس کو آزمایا گیا. اسلام میں وار کا تصور ہے، گوریلا وار کا تصور نہیں ہے. باقاعدہ پوری اس کی گائیڈ لائنز ہیں کہ جنگ لڑنی ہے تو اس طریقے سے لڑنی ہے. اور اس کی ایک بہت موٹی سی مثال میں آپ کو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے دینا چاہوں گا کہ یہ سب جانتے ہیں، پوری دنیا جانتی ہے، جس کو اسلام سے ذرا سی بھی دلچسپی ہے وہ اس بات سے واقف ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ میں گزارے ہیں اور آپ کے اوپر اور آپ کے چاہنے والوں، آپ کے ماننے والوں کے اوپر زبردست قسم کا پروسیکیوشن ہوا ہے، بہت ظلم ہوا ہے. اگر گوریلا وار کا ذرا بھی تصور اسلام میں ہوتا تو وہی موقع تھا مکے میں کہ جہاں پر اس ظلم کا جواب اس انداز سے دیا جا سکتا تھا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ظلم کا جواب دینے کی کوئی ضرورت محسوس نہیں کی. جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم آیا کہ اب آپ مکہ کو چھوڑ کر مدینہ چلے جائیں، اور مدینہ ہجرت کر کے چلے گئے اور وہاں 6 مہینے کے بعد محنت کر کے کوششوں سے وہاں کی تمام مائنورٹیز کو ساتھ لے کر ایک حکومت قائم ہو گئی. اس حکومت کے قائم ہونے کے بھی 2 سال کے بعد جب مکہ والوں کی طرف سے یہ خطرہ ہوا کہ اب اٹیک ہونے والا ہے مدینے کے اوپر، تو سب سے پہلے جنگ ہوئی. وہ ایک آفیشیل جنگ تھی جو مختلف ملکوں کے درمیان ہوتی رہتی ہے، ہوتی آئی ہے. اور بعض مرتبہ جنگ جو ہے وہ ضرورت بن جاتی ہے اپنے وجود کو بچانے کے لیے. تو اس اعتبار سے وہ جنگ ہوئی ہے. تو اگر گوریلا وار کا کوئی تصور اسلام میں ہوتا تو مکہ میں گوریلا وار شروع ہو چکی ہوتی. جی، پلوامہ میں جو اٹیک ہوا ہے اس کا اسلامک پرسپیکٹو کیا ہے؟ ایک ہمارے یہاں ایک کتاب ہے فقہ کی، فقہ کہتے ہیں اسلامک لا کو، اور اس کتاب کے اندر خاص کر جو جنگ کا لا ہے وہ ذکر کیا گیا ہے. اس کتاب کا نام ہے شرح السیر اور اس کے جو آتھر ہیں ان کا نام ہے سرخسی، امام سرخسی رحمۃ اللہ علیہ. یہ تقریباً کوئی 5ویں 6ویں صدی ہجری میں ہوں گے. تو انہوں نے اس کتاب میں ایک بات لکھی ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ اگر ایک مسئلہ لکھا ہے، انہوں نے ایک سیناریو ذکر کیا ہے کہ اگر ایک مسلم آرمی مثلاً کسی شہر میں جاتی ہے اور وہاں کے شہر والے مسلم آرمی سے صلح کی بات کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ ہمیں 4 سال کے لیے 5 سال کے لیے امن دے دیں، سیز فائر ہو گیا. امن کا مطلب ہے سیز فائر ہو گیا دونوں طرف سے. تو اب یہ مسلم آرمی کے لیے جائز نہیں ہوگا، یہ حرام ہوگا کہ اس 5 سال کے عرصے میں جس میں سیز فائر ہے وہ سیز فائر کی خلاف ورزی کرے، وائلیشن کرے اور ان لوگوں کے اوپر کسی بھی طرح کا حملہ کرے. یہ تو اس صورت میں ہے کہ اگر ہم نے مان لیا کہ بھئی انڈیا پاکستان کے اوپر انڈیا نے اٹیک کر پاکستان نے انڈیا کے اوپر اٹیک کر دیا. چونکہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو لاسٹ سیز فائر ہوا ہے وہ 29 مئی 2018 کو ہوا ہے. وہ سیز فائر آفیشلی ابھی چل رہا ہے. تو اگر پاکستان کی طرف سے انڈیا کے اوپر پہلے حملہ ہوتا ہے اور وہ اس کو اسلام کا نام لے کر حملہ کرتے ہیں، تو میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ بھئی اسلام نے تو آپ کے اس حملے کو جسٹیفائی کیا نہیں ہے. سیز فائر کو تو آپ وائلیشن کر ہی نہیں سکتے. کتاب میں یہ لکھ دیا گیا جو اسلامک لا کی کتاب ہے. اور اگر یہ حملہ جو پلوامہ میں ہوا ہے، ظاہر ہے کہ پاکستان نے آفیشلی اپنے فوجی بھیج کر تو کیا نہیں ہے، تو یہ گوریلا وار کی ایک قسم ہے اور گوریلا وار کا اسلام میں کوئی تصور ہے نہیں. تو اس لیے آپ اس کو اسلام سے کسی بھی طریقے سے نہیں جوڑ سکتے. پلس یہ سوسائڈ اٹیک ہے کہ جس کو اسلام نے پہلے ہی کنڈیم کیا ہوا ہے. جی، آپ یہ بتائیں کہ دہشت گردی کا کوئی مذہب ہوتا ہے؟ بار بار ہمارے ملک میں اس پر ڈیبیٹ ہوتی آئی ہے، آپ کا کیا پرسپیکٹو ہے؟ دہشت گردی ایک اپنے میں خود ایک آئیڈیالوجی ہے نفرت کی. ہاں، اس کو فیول ضرور مذہب کا غلط استعمال کر کے مل سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. مثال کے طور پر بہت سے لوگ ہندو ریلیجس اسکرپچرز کا
वायलेंस प्रमोट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो आज हमारा मसला यह है, इस दुनिया का मसला यह है कि हम आज तक दहशतगर्दी की कोई कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन जो है वो लोगों को नहीं बता पाए। यूनाइटेड नेशन ने आज तक कोई उसको प्रॉपर्ली डिफाइन नहीं किया। उसकी वजह यह है कि जो चीज एक मुल्क को दहशतगर्दी लगती है वही दूसरे मुल्क को जंग आजादी लगती है। तो हर मुल्क बीच में आ जाता है कि नहीं जी ये दहशतगर्दी नहीं है, वो दहशतगर्दी नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से दहशतगर्दी तो दहशतगर्दी के वो मैं पहले ही कह चुका हूं, बिल्कुल मैं पहले ही कह चुका हूं कि बल्कि वो उसके दायरे में नहीं, उसका सबसे वर्स्ट उसकी किस्म है, वो मैं पहले ही कह चुका हूं। तो कहने का मकसद ये है कि दहशतगर्दी को रिलीजियस मिस इंटरप्रिटेशन फ्यूल देती है। अगर आप रिलीजन की सही इंटरप्रिटेशन करें, फिर चाहे वो कोई भी रिलीजन हो दुनिया का, हत्ता कि डिस्टोर्टेड रिलीजन भी अगर है, यानी उसके अगर रिलीजियस स्क्रिप्चर्स को डिस्टोर्ट कर दिया गया, उसके अंदर तहरीफ कर दी गई, तो मैं इस बात को तस्लीम नहीं कर पाऊंगा, या मैं उसको मतलब मेरे पास कोई ऐसे एविडेंस नहीं है उसको तस्लीम करने के लिए कि भाई रिलीजन जो है वो वायलेंस को या इसी तरीके से दहशतगर्दी को, टेरर को प्रमोट करता होगा। जी, हिंदुस्तान में एक आजकल नया जुमला आप इसको कह लें वो फेंका जा रहा है बार बार कि चले मान लिया कि दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं है, लेकिन वो जो दहशतगर्द है उसका तो मजहब है। और जब बात आती है ये तो लोग कहते हैं कि नहीं नहीं ये मुसलमान नहीं है जिसने दहशतगर्दी की है। तो लोगों का ऐसा कहना कि ठीक है हम इसको मुसलमान नहीं मानते जो दहशतगर्द कर रहा है, आप क्या उसे मुसलमान मानते हैं? मैंने अभी एक वीडियो अपने पेज के ऊपर अपलोड की है, वो एक न्यूज चैनल की वीडियो है, एबीपी की वो क्लिप है, कोई 5 मिनट की होगी, जिसमें बार बार एंकर ये कह रही है कि भाई एक हिंदू दहशतगर्द जिसका ताल्लुक लश्कर तैयबा से है वो पकड़ा गया। कोई तकरीबन 6-7 महीने पुरानी वो वीडियो है। तो बार बार उसको हिंदू दहशतगर्द कहा जा रहा है। तो ये मैंने वीडियो इसलिए नहीं पोस्ट की कि मैं ये बताऊं कि हिंदुइज्म दहशतगर्दी को प्रमोट करता है, हरगिज मैंने ये इल्जाम नहीं लगाया, बल्कि मैं लोगों को ये आईना दिखाना चाहता हूं कि जो इस तरीके के जुमले फेंकते हैं कि चलो भाई दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं होता लेकिन दहशतगर्द जो है वो सारे मुसलमान हैं, तो कम से कम लोगों को ये नैरेटिव पता चलना चाहिए कि दहशतगर्द हर तरह के लोग होते हैं और हर मजहब के अंदर मजहब की मिस इंटरप्रिटेशन को यूटिलाइज करके वो नफरत के इस रास्ते को इख्तियार करते हैं। उसकी वजह से किसी भी मजहब को, किसी भी कौम को आप कटहरे में खड़ा नहीं कर सकते और किसी के ऊपर आप इल्जाम नहीं लगा सकते कि जी आपके मजहब ने उसको प्रमोट किया है। वो बिल्कुल दुरुस्त है आपकी आर्गुमेंट। अब जैसे शंभू रैगर नाम के उस इंसान की अगर हम बात करें तो उसने एक मुसलमान को जिंदा जलाया, बेरहमी से उसका कत्ल किया। इसलिए जलाया कि वो मुसलमान है, कोई इसलिए वो बिल्कुल इसलिए जलाया कि वो बिल्कुल कोई आपस में कोई दुश्मनी नहीं थी। तो उस इंसान को किसी ने डिसोन नहीं किया, उसको किसी ने ये नहीं कहा कि जनाब ये तो हिंदू ही है नहीं है। सबने मैंने एक आर्गुमेंट ऐसी नहीं सुनी। मगर जब मैं उसके खिलाफ हूं। अगर कोई हिंदू ये कहेगा कि ये हिंदू नहीं है तो उसको कहने का हक नहीं है। किसी भी रिलीजन को या किसी भी रिलीजन के मानने वालों को यह कहने का हक नहीं है जब तक कि वो खुद ही उस मजहब को रिनाउंस न कर दे। कहते भाई मैं मुसलमान नहीं हूं, ठीक है भाई, अब आप मुसलमान नहीं, आप खुद ही नहीं मान रहे हो। एक आदमी ये कहे मैं हिंदू नहीं हूं तो ठीक है, अब सामने वाला भी ये कहेगा भाई जब आप खुद ही कह रहे हो कि मैं हिंदू नहीं हूं तो आप हिंदू नहीं है। वो तो बात ठीक है, लेकिन मेरा ये कहना है मुफ्ती साहब कि हिंदुस्तान में किसी ने ये खड़े होकर नहीं कहा कि शंभू रैगर जो है वो हिंदू नहीं है। मैं आपसे ये लेट मी फिनिश। मेरा ये कहना है कि ठीक है दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं हो सकता, मैं इस बात को खुद मानता हूं। मैं बहुत सारे ऐसे अमन पसंद जो है मुसलमान उनको जानता हूं, और ऐसा हो नहीं सकता कि 1.5 अरब की आबादी है वो सारी की सारी आबादी दहशतगर्द हो, ये मुमकिन नहीं है। लॉजिकली भी अगर देखें इसका, अगर हम इसको, तो दुनिया में रहा नहीं जा सकता ना, नहीं रह सकते बिल्कुल। वहां भी बच्चे हैं, बूढ़े हैं, घर में माएँ हैं, वो भी वही ख्वाब देखती हैं जो मेरी माँ मेरे लिए देखती होंगी या किसी और की माँ देखती होगी उनके लिए। तो ऐसा नहीं